اور جتنی इसमें मूवमेंट्स ज़्यादा हैं उतना ही ये हड्डियों के लिहाज से छोटा और जॉइंट पीछे है। ये इसके सारे ऊपर वाली मसल्स इसलिए वहाँ पे मौजूद हैं कि वो शोल्डर को अपनी जगह पे जकड़ के रखें। अस्सलाम तो वालेकुम। जब भी आप आज की इस वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप शोल्डर की जो दर्द है उसके बारे में थोड़ा सा जान पाएंगे कि ये दर्द आपको किसी बड़े मसल की चोट की वजह से हो रही है या आपका जो मसल है दो हड्डियों के दरमियान कहीं पे वो चुभ रहा है जिस वजह से आपको बार बार दर्द हो रहा है। उसको जानने के बाद फिर मैं आपको आज कुछ ऐसी स्ट्रेचिंग्स दिखाऊंगा जो खड़े होकर आप करेंगे, जो शोल्डर के अगले मसल्स को और शोल्डर के पिछले मसल्स को, नीचे वाले मसल्स को और किसी हद तक ऊपर वाले मसल्स को स्ट्रेच करेंगे। स्ट्रेच करने से क्या होता है, स्ट्रेच करने से आपके शोल्डर की जो रेंज ऑफ मोशन है वो बढ़ जाएगी। शोल्डर मेरे की साथ जब आप रिकवरी की तरफ आते हैं या एक्सरसाइजेस की तरफ आते हैं तो आपको दो तरह की एक्सरसाइजेस करनी है। एक तो आपको वो एक्सरसाइजेस करनी है जिसको हम स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस कहते हैं। स्ट्रेचिंग इसलिए करेंगे ताकि जो पट्टे आपके छोटे हो चुके हैं आप उनको थोड़ा सा खींच के उनको लंबा करने की कोशिश करेंगे। और दूसरी एक्सरसाइजेस हैं जिसको हम कहते हैं स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, ताकि जो पट्टे आपके कमज़ोर हो चुके हैं आप उनको थोड़ा सा मजबूत करेंगे। तो मैं आपको दोनों तरह की एक्सरसाइज दिखाऊंगा, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस भी और स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस भी। याद रखिएगा, मैं आपको बता चुका हूँ कि शोल्डर एक बड़ा कॉम्प्लेक्स जॉइंट है। इसमें कई तरह के मूवमेंट्स, अगर आप देखें आपका शोल्डर इस तरफ भी जाता है, आपका शोल्डर सामने भी आता है, आपका शोल्डर पीछे भी जाता है, फिर आपका शोल्डर ऐसे बाहर की तरफ भी मुड़ता है और अंदर की तरफ भी मुड़ता है। तो ये सारी डिफरेंट, और अगर आप जिस तरह ये क्रिकेट खेलते हैं या दूसरी, ये पूरा इसकी एक रोटेशन भी इसमें होती है। और जितनी इसमें मूवमेंट्स ज़्यादा हैं उतना ही ये हड्डियों के लिहाज से छोटा जॉइंट है। इसके ऊपर वाली हड्डी जो होती है वो बड़ी छोटी सी होती है, जबकि जो नीचे जो बॉल वाली हड्डी है वो बहुत बड़ी होती है। लेकिन कौन सी चीज़ इन दोनों चीज़ों को आपस में मिला के रखती है, वो सारे मसल्स हैं जो आपके फ्रंट से, सामने से, ऊपर से, पीछे से और बगल की अगले हिस्से से, बगल के पिछले हिस्से से। और कुछ मसल ऐसे हैं जो बगल के पीछे से आते हैं और कंधे के आगे आ जाते हैं, और कुछ मसल ऐसे हैं जो आगे से जाते हैं और पीछे। ये सारे मसल्स इसलिए वहाँ पे मौजूद हैं कि वो शोल्डर को अपनी जगह पे जकड़ के रखें। तो जब भी आपको शोल्डर का प्रॉब्लम होगा आपको मेक श्योर करना है कि आप इन सारे मसल्स की एक्सरसाइज करें। बज़ाहिर आपको ऐसा लगेगा कि शोल्डर को फिक्स करने के लिए आपको सिर्फ कंधे की एक्सरसाइजेस करनी है, लेकिन कंधे की एक्सरसाइज या कंधे का जोड़ खोलने के लिए, शोल्डर को खोलने के लिए आपको ना सिर्फ कंधे की एक्सरसाइजेस करनी पड़ेगी, बल्कि आपको अपने ये जो पसलियों के साइड के ऊपर वाला हिस्सा है और ये जो पीछे आपकी जो बड़ी हड्डी है जो कि जिसको स्कैपुला भी कहते हैं, मुझे उसका उर्दू में इस वक्त नाम याद नहीं आ रहा, उस बड़ी हड्डी की भी आपको एक्सरसाइजेस करनी पड़ती है, क्योंकि ये तीनों हड्डियां मिल के, बल्कि दो हड्डियां, ये बड़ी हड्डी और साइड पे आपका जॉक्स जो आपका बॉल जॉइंट है, ये मिल के ये सारी मूवमेंट्स को पैदा करते हैं। सबसे पहले मैं आपको शोल्डर के अगले हिस्से की 3 स्ट्रेचिंग्स दिखाने लगा हूँ। इन स्ट्रेचिंग का मकसद ये है कि जो आपके पट्टे टाइट हो चुके हैं फ्रंट साइड पे, जो ऊपर वाले और दरमियान वाले और नीचे वाले जो पट्टे टाइट हो चुके हैं, आप इनको किस तरह स्ट्रेच करेंगे। तो आप इस तरह के किसी पिलर के पास या दीवार के पास या एक पिलर, ये इसको आप ये समझे कि आपको कोई घर का दरवाज़ा है और उसकी एक चौगाट है, या आप उसके साथ आप खड़े हैं, तो आप अपने हाथ को, अगर आपको ये तली आप देख रहे हैं, तो इसको यहाँ पर रख के अपने हाथ को, एल्बो को बिल्कुल सीधा रख के, तो अपनी पूरी बॉडी को आप इस तरह घुमाएं उसकी दूसरी साइड पे। जब आप इसको घुमाएंगे तो आपको यहाँ पे पूरा एक स्ट्रेच महसूस होगा। इस स्ट्रेच को आपने होल्ड करना है तकरीबन 5 सेकंड के लिए, और उसके बाद आपने उसको छोड़ देना है। ये है निचले पट्टों का। उसके बाद आप इसको इस लेवल पर लेके आएँ, अगर आप लेके आ सकते हैं, बिल्कुल शोल्डर के लेवल पे लेके आएँ। और आप जिस तरह, अगर दरवाज़े की वो छोटी सी वो पट्टी है जिसको आप आप उसको पकड़ लें इस तरह से, तो उसको पकड़ के फिर आप इसको अपने फिर शोल्डर को दूसरी साइड पे इसको स्ट्रेच करें। जब आप स्ट्रेच करेंगे तो आपको ये पूरे सामने के चेस्ट वाले जितने मसल्स हैं शोल्डर तक आपको उनकी पूरी स्ट्रेचिंग महसूस होगी। आपने सिर्फ मेक श्योर करना है कि इसको आपने उस लेवल तक स्ट्रेच नहीं करना जहाँ पे आपको शदीद दर्द शुरू हो जाए। इसको बिल्कुल कंफर्टेबल रेंज में रखें,
کیونکہ روزانہ آپ کو تھوڑا تھوڑا اس میں جب بہتری محسوس ہوگی تو آپ اس کو زیادہ اسٹریچ کر سکیں گے، لیکن بڑے آرام سے اس کو تقریباً 5 سیکنڈ کا اسٹریچ دیں اور پھر اس کو پھر چھوڑ دیں۔ جب آپ اس لیول پہ کر چکے اور اگر آپ ہاتھ اوپر لے کے جا سکتے ہیں تو یہ تیسرا لیول ہے اس کا لے کے جانے کا، اوپر لے جا کے تو آپ پھر اس کو تھوڑا سا اسٹریچ کریں۔ جب آپ اوپر لے کے جائیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ جو نیچے والے پٹھے ہیں ان کو آپ اسٹریچ کر رہے ہیں۔ تو یہ تو ہے جو کندھے کے آگے والے جو مسلز ہیں جو آپ کے سینے سے نکل رہے اور کندھے میں جا رہے ہیں، آپ ان کو اسٹریچ کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ اپنے ہاتھ کو اس طرح رکھ کے بالکل اس طرح گھما کے تو آپ باڈی کو پیچھے کی طرف آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں اور پیچھے کی طرف میں اپنے کندھے کو پیچھے کی طرف دبا رہا ہوں۔ تھوڑا سا میں دوسرے ہاتھ سے سہارا بھی، جب میں اس کو اس طرح اسٹریچ کروں گا تو یہ جو میرے پچھلے پٹھے ہیں، جو میرے اس جگہ پہ جتنے بھی پٹھے ہیں جو آ کے مسلز اس کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں وہ سارے اسٹریچ ہو رہے ہیں۔ تو اس طرح سے اس کو 5 سیکنڈ کے لیے اسٹریچ کریں۔ یہ 4 وہ ایکسرسائزز ہے جو آپ کسی بھی دروازے کے ساتھ اس طرح کھڑے ہو کے اس کو کر سکتے ہیں۔ اب میں آخری جو بتاؤں گا کہ جو پہلے ہم نے کھڑے ہو کے شولڈر کے فرنٹ والے جو مسلز ہیں ان کی ہم نے اسٹریچنگ کی تھی، اب ہم جو شولڈر کی بیک سائڈ پہ جو مسل ہے ہم ان کی تھوڑی سی اسٹریچنگ کریں گے۔ اس کے لیے میرے آپ کندھے پہ نظر رکھیں، اگر آپ اس طرح کسی کرسی پر بیٹھ جائیں، آپ کے سامنے ایک ٹیبل ہے تو اس طرح اپنے ہاتھ کو سامنے رکھ کے، ٹھیک ہے، یہ میرے شولڈر پہ نظر رکھیے گا، اس جگہ پہ آپ نے شولڈر کو آگے موو کریں اور پیچھے موو کریں، آگے اور پیچھے، شولڈر کو اس طرح سے موو کریں۔ یہ دھیان رکھیے گا کہ میں اپنے پورے جسم کو نہیں موو کر رہا، میں صرف اپنے شولڈرز کو موو کر رہا ہوں۔ تو شولڈرز کی موومنٹ اس طرح فرنٹ اور بیک۔ دوسری اسی کی ایک ایڈوانسڈ اسٹیج ہے اس ایکسرسائز کی، جس میں آپ تھوڑا سا آگے کی طرف بالکل سیدھے جسم کو جھکائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی آپ نے جسم کو اس طرح ڈھیلا نہیں چھوڑنا، جسم کو بالکل سیدھا سامنے رکھیں اور میرے اس بازو پہ نظر رکھیں۔ میں کوشش کروں گا آپ کو اچھی طرح سے نظر آ جائے۔ میرے اس بازو پہ نظر رکھیں، آپ کے ہاتھ بالکل سیدھے جائیں گے، ایسے آپ کی کمر بالکل سیدھی رہے۔ یہ ایکسرسائز بھی جب آپ کریں گے تو آپ کو یہ پورا اسٹریچ یہاں پر محسوس ہوگا۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ جس طرح ہم لوگ زمین پر بیٹھتے ہیں اپنی گھٹنوں کو موڑ کے، جو لوگ اس طرح نہیں بیٹھ سکتے وہ کرسی پہ بیٹھ کے اس کو کر سکتے ہیں۔ جو لوگ اس طرح بیٹھ سکتے ہیں، میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سے یہ ایکسرسائز اس پوزیشن میں بھی کر سکتے ہیں۔ اور آخری کی جو ایکسرسائز ہے جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں اس سیریز کے اندر، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے اس طرح بازوؤں کو سائڈ پہ لٹکا کے اس طرح بالکل، اور کندھوں کو اوپر اور نیچے اور نیچے۔ جب آپ نیچے لے کے جائیں تو کوشش کریں کہ اس کو جتنا نیچے، یہ میری سائڈ آرم میں ذرا روکتی ہیں، تو جتنا نیچے تک آپ اس کو پول کر سکتے ہیں آپ اس کو نیچے پول کریں، اوپر لے کے آئیں اور پھر اس کو نیچے پول کریں۔ نہیں، جو لوگ اس کو بیٹھ کے کرنا چاہتے ہیں، میک شور آپ کی چیئر موو نہ ہو، آپ کندھوں کو دیکھیے، کندھوں کے ساتھ اس طرح آپ کی کونی بالکل سیدھی رہے۔ میری کونی بالکل سیدھی ہے، صرف شولڈر کے اوپر یہ موومنٹ ہو رہی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے جو کہ اپنے وزن کو برداشت کر سکتے ہیں، ان کے ہاتھ اور ان کے جو ان کے دوسرے جوڑ ہیں وہ اس کو برداشت کر سکتے ہیں۔ آخر میں آپ کو وہ اسٹریچنگ جو تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو دکھائی تھی، اس کو اگر آپ بیٹھ کے کرنا چاہیں گے تو آپ اس کو ایسے کریں گے کہ اس طرح آپ بیٹھ کے تو اپنے بازوؤں کو بالکل سیدھا رکھیں، اپنے بازوؤں کو بالکل سیدھا رکھیں اور اس طرح سے کونی آپ بالکل سیدھی اور اپنی باڈی کو اس طرح اسٹریچ کریں۔ جب آپ اس طرح اور اپنے سر کو تھوڑا سا نیچے لے جائیں، جب آپ اس طرح اسٹریچ کریں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ یہ پورا اسٹریچ، یہ بڑا مسل جو ہے، یہ بیسیکلی مسل بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ جو یہ کمر کا مسل ہے، لیکن یہ مسل آپ کے شولڈر کی موومنٹس کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو ان ساری ایکسرسائزز کو، ان اسٹریچز کو آپ کریں، 5 سیکنڈ کے لیے ہولڈ رکھیں، 10 سے 15 دفعہ کریں اور دن میں 1 دفعہ کریں۔ اور میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں وہ ایکسرسائز بتاؤں گا جس سے آپ کے مسل مضبوط ہوں گے۔